बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और उसके बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली जितनी वीडियो हों आप तक पहुंच जाए। और मैं कोशिश करती हूँ आपके लिए मालूमाती चीज़ लेके आऊँ, आपके इल्म में इजाफ़ा हो, आपकी मालूमात में इजाफ़ा हो। और आप जब लाइक करते हैं उसके बाद कमेंट करते हैं अच्छे, मुझे भी अच्छा लगता है। खैर, आज की बात का आगाज़ करते हैं कि एक पहलवान था और वो पहलवान की एक बेटी थी और बेटी देखते ही देखते कुछ टाइम गुज़रा और बेटी माशाल्लाह एक बहुत ही खूबसूरत लड़की बन गई। और फिर जब वो बड़ी हो गई तो उस पहलवान को अपनी बेटी की शादी की फ़िक्र होने लगी कि मैं अपनी बेटी का रिश्ता कहाँ करूँ और इसकी शादी मैंने करनी है। अब पहलवान को एक लड़का पसंद आ गया जो कि पहलवानी ही करता था उसी की तरह। अब हूबहू वो नौजवान माशाल्लाह, उसकी बॉडी, उसका फेस, उसका सारे जो है वो पहलवान को पसंद आए, उसकी अदाएँ या जो भी उसको पसंद आया। तो उस पहलवान ने अपनी बेटी की शादी का फ़ैसला उस पहलवान के साथ करने का सोच लिया। अब बातचीत तय हो गई, शादी हो गई और थोड़े दिन गुजरे तो उसकी बेटी जो है वो रोते हुए अपने वालिद साहब के घर आ गई। अब पहलवान उससे पूछता है कि बेटी आप क्यों रो रही हो और क्यों जो है ना अपने मैके आ गई हो। तो बेटी उस अपने वालिद साहब को कहती है कि मुझे मेरे शौहर ने कहा है कि तुम्हें तो कोई घर संभालना ही नहीं आता, तुम्हें तो कुछ आता ही नहीं है। क्योंकि उनकी एक ही बेटी थी तो उन्होंने बहुत उसे नाजों से लाड प्यार से पाला था। ज़ाहिर बात है जब बच्चे हों या एक ही बच्चा हो तो उसको यही मतलब नाज से इतने प्यार से पाला जाता है कि उसको कोई काम नहीं करने दिया जाता, उसको बड़े नाजों से रखा जाता है। तो इसी तरह वो बेटी भी उनकी इसी तरह थी। खैर, उन्होंने जो पहलवान था उसने अपनी बेगम को कहा कि देखो तुम अपनी बेटी को जो भी किचन के मामलात हैं सारे इसको पकाना वगैरह इसको सिखा दो। खैर, माँ ने ऐसे ही किया। कुछ अर्सा टाइम गुजरा, उन्होंने सारा अपनी बेटी को सिखा दिया। अब जब उसे आ गया तो पहलवान ने पैगाम भिजवाया अपने दामाद को कि मेरी बेटी को अभी पकाना सारा कुछ आ गया है तो लिहाजा आप बेशक अपनी बेगम को लेके जा सकते हैं। खैर, वो उनका दामाद आया और उनकी जो पहलवान की बेटी थी उसको लेके अपनी बीवी को चला गया। अब वो कुछ दिन और गुजरे तो उसने फिर उसको लड़की को मारा और घर भेज दिया। जब वो फिर माँ बाप के घर आई तो पहलवान फिर पूछता है कि बेटी अब क्या बात है, अब क्या मसला है। तो वो कहती है कि मेरा शौहर कहता है कि तुझे तो कोई सिलाई कढ़ाई का सलीका ही नहीं है, तुझे तो कुछ आता ही नहीं है जो तू कपड़े सी सके, तो इसलिए मुझे उन्होंने घर से निकाल के बाहर कर दिया। अब जो लड़की की माँ थी उसने अपनी बेटी को कुछ अरसा 4 महीने लगाए, 4 महीने में अपनी बेटी को सिलाई कढ़ाई सब कुछ सिखा दिया। अब उसकी बेटी को सब कुछ आ गया था। फिर इसी तरह वो घर चली गई। जब घर गई तो कुछ अरसे बाद फिर उसने उसको मार के फिर वालिदैन के घर भेज दिया। अब वो फिर जब घर आई तो फिर पहलवान बड़ा परेशान हुआ और बेटी से पूछा कि बेटी अब क्या माजरा है, अब क्या किस वजह से तुम आई हो। तो वो बताते हैं जी कि अभी तो वो कहते हैं कि इसे तो कुछ खेतों में काम करना ही नहीं आता, इसे तो ज़ाहिरी बात है जो पहलवान होते हैं या कुछ गांव के लोग होते हैं वो इन चीज़ों को माल मवेशी इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा उनका एक लगाव होता है। तो इसे तो कुछ मवेशियों के बारे में नहीं पता, इसे तो दूध दोना नहीं आता, इसे तो खेती बाड़ी नहीं आती, तो इसलिए उन्होंने मुझे घर भेज दिया। अब पहलवान ने अपनी बेटी को कुछ दिन लगा के खेती बाड़ी सारा कुछ बता दिया और समझा दिया और सिखा दिया। अब उसकी बेटी को खेती बाड़ी भी आ गई थी। अब फिर उन्होंने जो है अपनी बेटी को दामाद को बुलाया और उससे कहा कि इसे सब कुछ आ गया है, तो लिहाजा वो फिर लेके चला गया। फिर क्या हुआ कि कुछ दिन के बाद फिर उसने यही हरकत की और उनकी बेटी को मारा और मार के घर भेज दिया।
اب وہ پھر روتے روتے والد کے گھر میں آ گئی. تو والد نے پوچھا کہ بیٹی اب کیا بات ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میرا شوہر جو ہے وہ جب میں آٹا گوندتی ہوں تو مجھے کہتا ہے تم آٹا گوندتے ہو زیادہ ہلتی ہو، تو تم ہلتی کیوں ہو؟ اس وجہ سے انہوں نے مجھے مارا ہے اور مجھے گھر بھیج دیا. تو وہ جو پہلوان تھا وہ سوچنے بیٹھ گیا اور اس کی سمجھ میں کچھ آ گیا تھا. اس نے کہا اچھا ٹھیک ہے. وہ تو جو داماد ہے اس کا وہ پھر لینے کے لیے جب آیا ان کے دروازے پہ تو اس پہلوان نے کہا کہ ابھی تو چلا جا اور ٹھیک 2 سال کے بعد تو آنا اور پھر میری بیٹی کو اور اپنی بیوی کو لے جانا، لیکن 2 سال سے پہلے نہیں آنا، 2 سال کے بعد آنا. اس نے کہا جی ٹھیک ہے. وہ چلا گیا. اب پہلوان کیا کرے کہ روز سحری کے ٹائم پہ بیٹی کو اٹھائے اور کھیت میں لے جائے اور وہاں جیسے ہی سورج کی کرنیں زمین پہ پڑنا شروع ہوں، ہلکی ہلکی روشنی، تو وہ بیٹی کو گھر بھیج دے. اب اس کی والدہ جو ہے وہ پوچھتی ہے کہ آپ اور آپ کے ابا جان روز سحری کے ٹائم اٹھ جاتے ہو اور فجر ٹائم آتے ہو تو کہاں جاتے ہو، کیا کرتے ہو؟ ابھی بیٹی کو والد نے کہا تھا کہ آپ نے گھر میں کچھ بھی نہیں بتانا. خیر بیٹی خاموش رہی، بیٹی نے والدہ کو کچھ نہیں بتایا. 2 سال ہو گئے. 2 سال کے بعد ان کا داماد گھر آتا ہے اور اپنی بیگم کو لے کے چلا جاتا ہے. اب جب وہ جاتا ہے گھر تو وہ تو اپنی عادت سے مجبور تھا، جیسے وہ پہلے مار کے ان کی بیٹی کو واپس بھیج دیا کرتا تھا. اس نے سوچا کہ ابھی بھی ایسی ہی میں کروں گا، کیونکہ ایک عادت ہوتی ہے نا، انسان اس عادت سے مجبور ہوتا ہے. تو اس نے ایسے ہی کیا. جب اس لڑکی کا ہاتھ پکڑا اور اسے مارنے کی کوشش کی تو اس لڑکی نے اس وقت اپنے شوہر کا ہاتھ پکڑ لیا. جب شوہر کا ہاتھ پکڑ کے ایک ہی اس کو بل دیا نا تو اس کو درد ہوئی، تو اس نے تو چھوڑ دیا بیگم کو. جب اس نے چھوڑا تو وہ تو حیران ہو گیا کہ اس کو کیا ہو گیا ہے، یہ تو پہلے ایسی نہیں تھی، بولتی بھی نہیں تھی، کچھ کرتی بھی نہیں تھی، اس کو میں مارتا تھا تو یہ گھر چلی جاتی تھی، روتی رہتی تھی. تو آج نے تو اس نے مجھے ہی پکڑ لیا. اس کی بیوی نے ایک ہی بازو سے اسے جب بل دیا تو وہ ایک بازو سے اٹھا کے اسے زمین پہ پٹخ دیا. جب زمین پہ پٹخا تو اس کے شوہر کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی. تو اس نے پھر یہ کہا اپنے شوہر سے کہ پہلے جو ہے نا وہ میں نازوں سے پلی ہوئی اس باپ کی بیٹی تھی، لیکن ابھی میں ایک پہلوان کی بیٹی ہوں. تو پھر جو اس کا شوہر ہے اس کی بات سمجھ میں آ گئی تھی اور پھر ساری زندگی اسی ہی بندے نے اس لڑکی کو ہاتھ تک نہیں لگایا. ابھی اس میری جو بات ہے میں نے آپ کو بتائی ہے کیونکہ آج کل جس معاشرے میں ہم لوگ رہ رہے ہیں نا اس میں یہی صورتحال ہو رہی ہے. اگر میں اسلامی طریقے سے بات کروں تو اس پہ بہت ساری بحث چھڑ جائے گی. لوگ کہیں گے کہ بیوی نے شوہر پہ ہاتھ اٹھایا، بیوی کو تو اجازت ہی نہیں ہے اس طرح کرنے کی. لیکن کوئی یہ بات نہیں کرے گا کہ شوہر کے کیا حقوق ہیں. کیا شوہر کو زیب دیتا ہے بیوی پہ ہاتھ اٹھانا؟ کیا شوہر کو زیب دیتا ہے کہ اس کی بیوی کے پاس کپڑے نہیں ہیں، وہ پھٹے پرانے پہن رہی ہے؟ کیا اس کے پاس کچھ کھانے کو نہیں ہے، وہ لوگوں کی طرف دیکھ رہی ہے؟ اگر وہ گھر سے باہر نہیں نکلتی، اس کی عزت رکھ کے گھر بیٹھی ہوئی ہے، تو کیا شوہر کا کام نہیں ہے کہ اسے 4 دیواری کے اندر لا کے سب کچھ دے، ساری سہولیات دے، اس کی خواہشیں پوری کرے؟ نہیں، اس پہ کوئی بات نہیں کرتا. میں نے جتنی بھی باتیں سنی ہے نا لوگوں کے حوالے سے تو وہ زیادہ تر یہی بات کرتے ہیں کہ بیوی منہ پھٹ ہوتی ہے، بیوی تو جو ہے وہ یہ کرتی ہے وہ کرتی ہے. ٹھیک ہے، سارے انسان ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں، مختلف ہوتے ہیں، لیکن جو بیوی ہوتی ہے نا وہ پیار کی مستحق ہوتی ہے. اگر آپ اسے پیار دیں گے نا تو وہ 2 گنا پیار آپ کو دے گی. بس آج کی یہ جو میری بات ہے سمجھنے والی بات ہے اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ کی سمجھ میں یہ بات آ گئی ہوگی. اور اگر میری بات اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا اور اس کے بعد لائک بھی کیجیے گا، کامنٹ میں مجھے بتائیے گا بھی، اپنی رائے سے آگاہ بھی کیجیے گا. اور ابھی فی الحال شاہین اختر کو دیجیے اجازت. پھر انشاءاللہ تعالیٰ کسی اچھی سی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.